और सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। इमरान खान के क़त्ल जी साज़िश जे इल्ज़ाम ते जुडिशल कमीशन तश्कील ॾिनी आहे। निगरान वज़ीर आला ऐं मुल्क जे अंदरि महांगाई बेरोज़गारी पंहिंजे उरूज ते आहे। पंजाब जा इलेक्शन जीअं त इल्तवा जो शिकार थिया आहिनि, मुल्तवी थिया आहिनि, ऐं जीअं त मरियम औरंगज़ेब चए थी त वॾे आइनी बहरान खां मुल्क बची वियो आहे। मूंखे टेलीफोन लाइन ते ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, साबका MNA हैं उज़मा रियाज जदून साहिबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया जी। इलेक्शन मुल्तवी हुए हैं, आपको पता है कि उनको इसी वजह से कि एक आईनी बहरान से मुल्क बच गया है, और आप जा रहे हैं इसको लेकर तौहीन अदालत, और आप जा रहे हैं इसको सुप्रीम कोर्ट में कि पंजाब के इलेक्शन मुल्तवी क्यों कर दिए गए, क्या कहेंगे इसके ऊपर? देखिए इम्तियाज साहब, मुझे समझ नहीं आती आईनी बहरान से पाकिस्तान बच गया, आईनी बहरान से पाकिस्तान बच गया कि आईनी बहरान के अंदर पाकिस्तान को डाल दिया गया। एक कानून है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शंस होने हैं, तो क्यों नहीं 90 दिन के अंदर इलेक्शंस कराए जा रहे। अब जो इन्होंने नई जो इंतखाबात की जो इन्होंने तारीख दी वो 8 अक्टूबर ही क्यों 8 अक्टूबर? तो जाहिर है सबके दिमागों में एक सवाल उठता है कि 8 अक्टूबर का क्यों डेट दी जा रही है। उसके अंदर बहुत सी वजूहात भी सामने आती हैं। सबसे पहले तो जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जी इलेक्शंस 90 दिन के अंदर होने हैं, और आज ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है ये कह रही है कि जी नहीं होने, तो समझ नहीं आती जो सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को नहीं मान रहे, जो अदालतों को नहीं मान रहे, वो क्या लोग हैं, वो क्या आइन का हिफाजत करेंगे, क्या वो कानून की पासदारी करेंगे। जाहिर है समझ आ रहा है कि इस वक्त ये खान साहब की मकबूलियत से डरे हुए हैं, और इनको पता है कि आर्टिकल 6 के तहत इन सब के ऊपर खतरनाक किस्म की सजाएं मुसल्लत होंगी अगर खान साहब आते हैं। तो जाहिर इन्होंने हर तरह से इस तरह के तरीके अपनाने हैं जिससे इलेक्शन मुलतवी हों और खान साहब की पॉपुलैरिटी का ग्राफ किसी तरह से कम किया जाए, जो कि अल्लाह की फजल से बिल्कुल कम नहीं हो रहा, रोज बरोज बढ़ता जा रहा है। और हैरान होती हूँ इस बात के ऊपर भी कि पूरे पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम खान साहब की जान की परेशानी में लगी हुई है कि जी खान साहब के ऊपर पहले भी कातलाना हमला हुआ जिसमें वो शदीद जख्मी हुए। उसके बावजूद खान साहब को कोर्टों में बुलाया जा रहा है कि अगर उनके बयानात ही लेने हैं तो क्या वो स्काइप के थ्रू नहीं लिए जा सकते। बहुत से ऐसे तरीके हैं जिससे कोर्ट के अंदर मल्टीमीडिया के थ्रू खान साहब से लिए बयानात लिए जाने थे, लेकिन उनको पाबंद किया गया कि जी आपने कोर्ट के अंदर हर हाल में आना है। तो जाहिर है पाकिस्तान की कौम खान साहब की जान के ऊपर रिस्क नहीं ले सकती थी, जिसकी वजह से तमाम लोग खान साहब के साथ निकले, खान साहब के साथ कोर्ट में गए। और हैरान हूं जब लास्ट टाइम खान साहब कोर्ट के अंदर गए हैं तो एक वो SP रैंक का जो पुलिस ऑफिसर है वो फाइल लेकर आता है खान की तरफ, और रास्ते में आके कहता है कि जी मुझसे फाइल गिर गई, और फिर कहता है कि मेरे पास फाइल नहीं। इस किस्म की बातें सुन के ये आप बातें क्या कर रहे हैं, ये लोगों को आप मैसेज क्या दे रहे हैं? सिर्फ आप खान की पॉपुलैरिटी से डरे हुए हैं और आप इलेक्शंस को मुलतवी कराना चाह रहे हैं। 8 अक्टूबर आपको इसलिए भी सूट करती है कि उमर अता बंदियाल साहब भी रिटायर हो जाएंगे, सदर जो हैं उनकी भी रिटायर, वो भी जाहिर है अपने आईनी मुद्दत पूरी करके तो वो भी अपने ओहदे से मुस्ताफी हो जाएंगे। तो जब ये दोनों ना हुए तो जाहिर है PDM को ऑल इन ऑल और हर तरह की खुद आजाद होंगे और जिस तरह से चाहेंगे वो इलेक्शन कराना चाहेंगे। तो जाहिर है ये तमाम चीजें आम आवाम को भी समझ आ रही हैं, लोगों को भी समझ आ रही हैं, और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि अल्लाह तबारक ताला इनको अपनी तमाम साजिशी कार्रवाइयों के अंदर नाकाम करेगा। एक तो आपको पता है कि खान साहब के हवाले से जो साजिश कत्ल की उसके ऊपर कमीशन बनाया, जुडिशल कमीशन, इससे आप मुतमिन हैं? देखिए जी बात ये है कि हम तो शुरू से कह रहे थे कि खान साहब की जान को खतरा है और उसकी आपने मिसाल देखी भी कि उनके ऊपर जिस तरह से फायरिंग की गई, जिस तरह से उन्हें खत्म करने की कोशिश की गई। एक वो शख्स जो जेल के अंदर सेहतमंद मौजूद था और उसकी जान की गारंटी खान साहब से मांगी जा रही थी,
اور 50 روپے کے اسٹامپ پہ یہ جو اس وقت موجودہ وزیر اعظم ہے انہوں نے ان کی گارنٹی لیتے ہوئے باہر بھیج دیا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے, ان کے علاج کا مسئلہ ہے, اور وہ 2-3 ہفتے کے اندر واپس آ جائیں گے. اور آج دیکھ لیں کہ 3-4 سال سے وہ وہاں پر ہی موجود ہے, اور خان کے اوپر جوڈیشلی یہ بنا دو تو وہ بنا دو تو ایسے کر دو. کیوں خان کو سیکیورٹی کیوں نہیں دی جا رہی؟ اور پھر سیکیورٹی کے اوپر جو لوگ مامور ہیں وہ سمجھ نہیں آتا کہ وہ کس طرح سے ان کو وہاں پہ لایا جاتا ہے. وہ بھی ان کا بھی یہی احساس ہوتا ہے کہ بھئی یہ اسپائے ہیں, یہاں پہ صرف یہ موجود ہیں خان کی رکی کے لیے, یہ دیکھنے کے لیے کہ خان اس وقت کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا, اور جو باہر جو لوگ موجود ہیں وہ کتنے موجود ہیں کتنے موجود نہیں ہیں. کہ جیسے ہی زمان پارک کے اندر لوگوں کی تعداد کم ہوتی ہے تو یہ پولیس کے ذریعے دھاوا بول دیتے ہیں, خان کے گھر کے اوپر حملہ کرتے ہیں. ہسٹری میں آپ کو کبھی نہیں ملے گا کہ کبھی کسی حکومت نے بلاول ہاؤس میں حملہ کیا ہو, جاتی عمرہ پہ حملہ کیا ہو, یا کبھی کسی کے گھر پہ اس طرح کا لوگوں کے اوپر بروٹلی اٹیک کیا گیا. اور یہ سب کچھ آپ کو اس پی ڈی ایم کی دور میں, یہ امپورٹڈ حکومت کی دور میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے خان صاحب کے گھر کے اوپر حملہ کیا جاتا ہے, کس طرح سے ان کے نوکروں کو زد و کوب کیا جاتا ہے, ان کو ٹارچر دیا جاتا ہے, ان کی بیوی جو کسی معاملے میں انوالو نہیں ہے, سیاسی معاملے میں انوالو نہیں ہے, ان کو اس طرح سے ہراس کیا جاتا ہے. یہ تمام چیزیں کس طرف جاتی ہیں؟ یہ بتا رہی ہیں کہ یہ گھبرائے ہوئے ہیں. صحیح. آپ کو پتا ہے کہ خان صاحب جب حکومت میں تھے تو وہ آپ کو پتا ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھے, بات کرنے کے لیے نہیں. میں مر جاؤں گا ان کے ساتھ بات نہیں کروں گا, کرپٹ ہیں چور ہیں. خان صاحب کا موقف تبدیل ہوا ہے, ان کی ٹیم کا موقف تبدیل ہوا ہے کہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں, بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. اب پی ڈی ایم کی حکومت بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیا کہیں گے اس کے؟ دیکھیں جی, اس وقت بھی خان صاحب کا جو بیان آیا ہے وہ یہی آیا ہے کہ اگر مجھے گرفتار کیا گیا تو میں اپنے کارکنوں سے کہوں گا کہ وہ بالکل مزاحمت نہ کریں, کیونکہ میں قتل و غارت گری یا میں کسی بھی بے گناہ کا خون بہتا ہوا نہیں دے سکتا. جس طرح سے پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ ہمارا ذلیشہ نامی ہمارا ایک اسپیشل چائلڈ بچہ تھا, اور وہ وہاں پر آ کے خان صاحب کی محبت میں بیٹھتا تھا, کس طرح سے اس کے ساتھ ہوا اور کس طرح سے وہ اپنی جان کی بازی ہار گیا. ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے خان اس وقت پاکستان اور پاکستانی قوم کے لیے آئے ہوئے ہیں, وہ اپنی ذات کے لیے یا اپنے خاندان کے لیے نہیں آئے ہوئے. انہوں نے اس وقت جو بیٹھنے کا فیصلہ کیا ہے وہ صرف انسانی جانیں ضائع نہ ہو, ہمارے جوان بچے کسی بھی دشمنی کی بھینٹ نہ چڑھیں اور ان کو اس طرح سے ٹارگٹ نہ کیا جائے. ظاہر ہے انہی تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے خان صاحب نے کہا میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں, میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن وہ جو پی ڈی ایم تیار نہیں ہو رہی اس لیے کہ وہ منافق بدنیت لوگ ہیں. وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ وہ خان صاحب کے ساتھ بیٹھیں یا خان صاحب کو کسی طرح سے بھی موقع دیں کہ وہ کوئی صحیح بات کر کے ان لوگوں کو کاہل کر سکیں, اور کل عوام بھی ان کو اس بات پہ بلیم کر سکے کہ جی خان صاحب نے تو یہ باتیں ٹھیک کی تھی تو آپ نے یہ باتیں کیوں نہیں مانی. اس لیے وہ ڈرے ہوئے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے. بڑی مہربانی عظما ریاض زدون صاحب, آپ کا پوائنٹ بنا بریک جو ٹائم بریک.